पाकिस्तान बेहतरीन सिफारतकार मुआहदे की दूसरा दौर कल इस्लामाबाद में होगा। अमरीकी नायब सदर जेरी वेंस की आज पाकिस्तान रवानगी मुतवक्के। ईरान के मुज़ाकराती वफ़द का भी आज इस्लामाबाद पहुंचने का इम्कान है। ईरान के मुज़ाकराती वफ़द का भी इस्लामाबाद पहुंचने का इम्कान। सदर ट्रंप का अपना हुर्मुज़ की नाकाबंदी बरकरार रखने का ऐलान। अमरीकी सदर ने ट्रुथ सोशल पर बयान में कहा कि किसी दबाव में नहीं, डील तब होगी जब बेहतरीन शराइत हासिल होंगी। ईरान के साथ हमारी डील ओबामा के मुआहदे से बेहतर होगी। हमारी डील ऐसी होगी जिस पर दुनिया फ़ख्र करेगी। ईरान के साथ नया मुआहदा आलमी अमन, सलामती और तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देगा। ईरान एटमी हथियार नहीं रख सकता। अगर नई क़यादत समझदार हुई तो ईरान का मुस्तक़बिल खुशहाल हो सकता है। ईरान में नताइज हैरत अंगेज़ होंगे। ओबामा और जो बाइडन का मुआहिदा अमरीकी सलामती के लिए बदतरीन था। डील ख़त्म न करता तो मशरिक़ वस्ता में एटमी हथियार इस्तेमाल हो सकते थे। डोनाल्ड ट्रंप ने ब्लूमबर्ग से गुफ्तगू में कहा कि सीज़ फायर में मज़ीद तोसी के इम्कानात ना होने के बराबर हैं। डील ना होने की सूरत में जंग यकीनी है। जल्दी में कोई बुरा मुआहिदा नहीं करूँगा। सदर ट्रंप अमेरिका को ईरान के साथ एक और तबाहकुन डील में नहीं धकेलेंगे। व्हाइट हाउस का ईरान अमेरिका मुज़ाकरात पर रद्द-ए-अमल। कहा अमेरिकी सदर के मातहत डील हुई तो वो अमन सलामती की गारंटी देगी। अगर कोई डील हुई तो सिर्फ इसराइल, मशरिक़ वस्ता नहीं बल्कि यूरोप, अमेरिका समेत हर जगह अमन होगा। वादों और मुआहिदों की पासदारी बामकसद मुज़ाकरात की बुनियाद। अमरीकी हुकाम की जानिब से गैर तामीरी मुतज़ाद इशारे तल्ख़ पैगाम देते हैं। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का सोशल मीडिया पर बड़ा बयान। कहा अमरीकी हुकूमत के तर्ज़ अमल पर ईरान में गहरा तारीख़ी अदम एतमाद बरकरार है। अमरीका चाहता है ईरान हथियार डाले। ईरान सर तस्लीम कम नहीं करता। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने ईरानी खबर एजेंसी एरिना को इंटरव्यू में कहा कि जंग किसी के भी मफाद में नहीं, कशीदगी कम करने के लिए हर मुमकिन सिफारती और अक़ली रास्ता इख्तियार किया जाना चाहिए। दुश्मन के साथ मुज़ाकरात में चौकस रहना बहुत ज़रूरी है। मुश्किल हालात में तदब्बुर, दानिशमंदी और कौमी वक़ार के साथ निमट रहे हैं। हमारी तवज्जो तामीर नौ और बेहतर मनसूबाबंदी के जरिए मसाइल के हल पर होगी। कौमी गैरत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। ईरानी नायब सदर रज़ा आरिफ कहते हैं तेल की आज़ाद मार्केट सबके लिए होगी या किसी के लिए नहीं। ईरानी तेल की एक्सपोर्ट रोकते हुए दूसरों के लिए सिक्योरिटी की तवक्को नहीं की जा सकती। अब नए हुर्मुज़ की सिक्योरिटी मुफ्त दस्तयाब नहीं है। धमकियों के साए में मुज़ाकरात कबूल नहीं करेंगे। ईरानी स्पीकर बाक़िर कालिबाफ का ऐलान। कहा अमरीकी सदर मुज़ाकराती मेज़ को हथियार डालने की मेज़ में तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं। सदर ट्रंप ने नाकाबंदी करके मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की। गुज़िश्ता 2 हफ्तों में मैदान जंग में नए इक़दामात सामने लाने की तैयारी कर ली। नायब वज़ीर आज़म इसाक़ डार का ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से टेलीफोनिक राबिता। पाकिस्तान का सिफारतकारी के जरिए मसाइल के हल पर जोर। पाकिस्तान और ईरान का करीबी राबिते में रहने पर इत्तेफ़ाक़। इलाक़ाई अमन और इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने के लिए मुज़ाकरात की अहमियत पर जोर। इसाक़ डार ने कहा कि ख़ित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात और रवाबित नागुज़ीर है। अब्बास अराग़ची ने कहा सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी सिफारती अमल में बड़ी रुकावट है। तमाम पहलुओं को मद्देनज़र रख कर फैसला करेंगे आगे कैसे बढ़ा जाए। रूस की ईरान और खलीजी रियासतों के दरमियान सालिसी की पेशकश। रूसी वज़ीर ख़ारजा का ईरानी हममनसब से टेलीफोनिक राबिता। जंगबंदी की कोशिशों और अपना हुर्मुज़ की सूरत हाल पर गुफ्तगू। अब्बास अराग़ची ने कहा अमरीकी रवैया सिफारतकारी से मुताबिकत नहीं रखता। ईरान मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुनासिब फ़ैसला करेगा। पाकिस्तान का ईरान अमरीका मुज़ाकरात कामयाब बनाने के लिए भरपूर अज़्म का इरादा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह का मुशावरती इजलास। वज़ीर ख़ारजा इसाक़ डार, वज़ीर दाख़िला मोहसिन नक़वी समेत आला हुकाम की शिरकत। वज़ीर दाख़िला ने अमरीकी नाज़िमुल अमूर और ईरानी सफ़ीर से भी अपनी मुलाकात पर वज़ीर आज़म को इत्तेमाद में लिया। ईरान की मुज़ाकरात में शिरकत को यकीनी बनाने के लिए रवाबित जारी रखने पर इत्तेफ़ाक़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को यूरोपीय काउंसिल के सदर का टेलीफोन। मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की खित्ते में अमन के क़याम के लिए सिफारती कोशिशों से आगाह किया। सदर कोस्टा की खित्ते में मुज़ाकरात और इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने में पाकिस्तान के तामीरी किरदार की तारीफ़। कहा यूरोपीय यूनियन मुज़ाकराती अमल की हर मुमकिन हिमायत के लिए तैयार है। दोनों रहनुमाओं का देरपा इलाक़ाई और आलमी सलामती को यकीनी बनाने के लिए सिफारतकारी को जारी रखने की ज़रूरत पर जोर। दोनों रहनुमाओं का राबिते में रहने पर भी इत्तेफ़ाक़।
وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایرانی سفیر رضا امیری مقدم سے ملاقات، اسلام آباد مذاکرات کے دوسرے مرحلے کے انتظامات پر گفتگو، کشیدگی میں کمی کے لیے سفارتی اور مذاکراتی حل پر زور۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے حالیہ دورہ ایران سے متعلق آگاہ کیا، ایرانی سفیر نے پاکستان میں کی جانب سے کشیدگی میں کمی کے لیے پاکستان کے مثبت اور تعمیری کردار کو سراہا۔ محسن نقوی نے کہا اسلام آباد مذاکرات کے دوسرے مرحلے کے لیے تیاریاں مکمل ہیں، پاکستان ایران امریکہ تنازع کا مذاکراتی حل چاہتا ہے، تنازع کا دیرپا حل خطے کے امن اور استحکام کا ضامن ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی امریکی ناظم الامور نیتلی بیکر سے بھی ملاقات، پاک امریکہ تعلقات کے فروغ اور خطے کی تازہ صورتحال پر تبادلہ خیال، مذاکرات کے دوسرے راؤنڈ کے لیے سیکیورٹی انتظامات پر بھی بات چیت۔ نیتلی بیکر نے خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے پاکستان کے مخلصانہ کردار کو بھی سراہا۔ اسلام آباد ریڈ زون آج بھی بند رکھنے کا فیصلہ، توسیع شدہ ریڈ زون بھی بند رہے گا، ضلع انتظامیہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، ریڈ زون میں موجود سکولز اور پرائیویٹ دفاتر بند رہیں گے، سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں کو ورک فرام ہوم کی ہدایات جاری۔ ریڈ زون بندش کی وجہ سے اسلام آباد ہائی کورٹ کو بھی بند رکھنے کا فیصلہ، وفاقی عینی عدالت میں آج کیسز کی سماعت نہیں ہوگی۔ ایران اپنے پیشگی مطالبات پر بدستور قائم ہے، امریکہ سے مذاکرات کو میدان جنگ کا تسلسل سمجھتے ہیں، ایرانی پارلیمنٹ کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی نے کہا تمام فیصلے قومی مفاد اور سیکیورٹی کے اصولوں کے تحت کیے جاتے ہیں، ایران اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے ہر قدم اٹھائے گا، امریکہ نے دباؤ اور زیادتی پر مبنی رویہ اپنایا تو مذاکرات بے معنی ہوں گے، لبنان کا معاملہ نہایت اہم ہے اور جنگ بندی اس کی بنیادی شرط ہے، منجمد اثاثے بحال کرانا بھی اہم شرائط میں شامل ہے، تہران اپنے اصولوں سے کسی صورت پیچھے نہیں ہٹے گا۔ تہران میں غیر ملکی سفارتکاروں کا جنگ سے متاثرہ علاقوں کا دورہ، امریکہ اور اسرائیل کے حملوں سے تباہ شدہ انفراسٹرکچر کا جائزہ لیا، غیر ملکی سفارتکاروں کو جنگ سے ہونے والی تباہی پر بریفنگ، امریکی اور اسرائیلی حملوں میں ایران میں 3375 شہری شہید ہوئے، ایرانی خبر ایجنسی کے مطابق شہداء میں 496 خواتین اور 262 بچے شامل ہیں، سب سے زیادہ اموات تہران، ہرمزگان اور اصفہان صوبوں میں ریکارڈ کی گئی، 40% لاشیں ابتدا میں ناقابل شناخت تھیں، بعد میں شناخت مکمل کی گئی، فورانزک ٹیموں نے واقعات شناخت کر کے لواحقین کے حوالے کر دی۔ ایران امریکہ جنگ میں کوئی فاتح نہیں ہوگا، مشرق وسطی تنازع میں امن کو جزوی کامیابی ملی لیکن صورتحال اب بھی نازک ہے، بیلاروس کے صدر الیگزینڈر لوکاشینکو کا روسی میڈیا کو انٹرویو، کہا جنگ بندی کو برقرار رکھنا اور حقیقی امن قائم کرنا ہوگا، امن کا انحصار صدر ٹرمپ کے فیصلوں پر منحصر ہے، امریکی صدر نے سمجھ لیا ہے مزید پیش رفت تباہی کا باعث ہوگی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو ہنگری آئے تو گرفتار کر لیا جائے گا، ہنگری کے وزیر اعظم کا اعلان، کہا ہنگری عالمی فوجداری عدالت کا رکن ہے، قوانین کی پاسداری کریں گے، جس شخص کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوں تو اسے حراست میں لینا ضروری ہے۔ اسرائیل اور لبنان کے درمیان مذاکرات کا دوسرا دور جمعرات کو واشنگٹن میں ہوگا، امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق دونوں ممالک کے درمیان مذاکرات سفیروں کی سطح پر ہوں گے، اسرائیل کے ساتھ مذاکرات ایران معاملے سے الگ ہے، لبنانی صدر جوزف اون کا کہنا ہے ہماری درخواست پر امریکی صدر کی مداخلت سے جنگ بندی اور مذاکرات کی راہ ہموار ہوئی، جنگ بندی برقرار رکھنے کے لیے امریکی صدر ٹرمپ سے رابطے جاری ہیں۔ غزہ میں سیز فائر کے باوجود اسرائیل کی سفاکیت، مختلف علاقوں میں اسرائیلی حملوں میں مزید 5 افراد شہید، جنگ بندی کے بعد سے اب تک 780 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، فلسطینی وزارت صحت کا کہنا ہے حملوں نے خطے میں انسانی صورتحال کو مزید سنگین بنا دیا ہے۔ گلگت بلتستان انتخابات کے لیے مسلم لیگ نون کے پارلیمانی بورڈ کا اجلاس، صدر نون لیگ نواز شریف نے صدارت کی، وزیر اعظم شہباز شریف، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور دیگر رہنماؤں کی شرکت، گلگت بلتستان کے عام انتخابات کے لیے موزوں امیدواروں کے انتخاب اور پارٹی ٹکٹوں کی تقسیم پر تفصیلی مشاورت، انتخابی حکمت عملی کو حتمی شکل دینے کی کوششیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت گندم کی خریداری کا جائزہ اجلاس، گندم فروخت کی حد ختم، مراد علی شاہ نے کہا چھوٹے آباد کار
اب بغیر کسی پابندی کے گندم فروخت کر سکیں گے۔ فی ایکڑ 5 بوری کی شرط ختم کرنے سے حاریوں کو ریلیف ملے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے گندم خریداری مہم تیز کرنے کی ہدایات بھی جاری کر دی۔ آبادکاروں کو فوری ادائیگیاں یقینی بنائی جائیں۔ وزیر خوراک محبوب الزمان نے وزیر اعلیٰ سندھ کو گندم خریداری سے متعلق بریفنگ بھی دی۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ بے ضابطگیوں پر زیرو ٹالرنس ہے، پورا عمل ہاری دوست اور مؤثر ہونا چاہیے۔